सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। कराची में लोड शेडिंग ने अवाम का जीना महाल कर दिया। एलानी और गैर एलानी लोड शेडिंग से तंग शहरी सड़कों पर सोने पर मजबूर हैं। तफसीलात जान लेते हैं। कराची से मोहम्मद अली खान हमारे साथ मौजूद हैं। अली, बताइएगा कौन कौन से इलाके ज़्यादा मुतासिर हैं? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ कराची के इलाके चनेसर गोट में, और इस वक्त यहाँ पे गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। मेरे कैमरामैन जानजेब अली अगर मेरे अकब में अतराफ़ में दिखाएं तो इस वक्त चारों तरफ जो है वो अंधेरा छाया हुआ है और लोग जो है वो परेशान हाल गर्मी से बचने के लिए बाहर रोड पे आके बैठ गए। अब मेरे साथ इस वक्त यहाँ पे एक शहरी भी मौजूद हैं, जानते हैं इनसे कि ये गैर एलानिया लोड शेडिंग है, क्या सिलसिला है इस वक्त ये? 1 घंटे के बाद 2 घंटे के बाद लाइट के, और यकीन करें रात के 3-3 बजे बच्चे और लेडीज़ वगैरह सारे रोड पे बैठे होते हैं, सोए होते हैं, और सारी रात जागने और काम पर फिर किस टाइम पे जाएं हम लोग। अच्छा, बिल्कुल जैसे शहरी ने बताया कि बिल जो है वो वैसे ही ज़्यादा आ रहे हैं और परेशानी का आलम है। यहाँ पे मेरे साथ कुछ ख़वातीन भी मौजूद हैं। लाइट गई हुई है और बिल भी इतना भेजते हैं जो हम लोग भर ही नहीं सके। जी बिल्कुल, जैसे ख़वातीन ने बताया कि बिल जो है वो वैसी ज़ायदुल मियाद आ रहा है और बिजली जो है वो बिल्कुल नहीं आ रही, जिसकी वजह से परेशान होके लोग जो है वो रोड के ऊपर आके बैठने पे मजबूर हैं बच्चों के साथ। अली, बहुत शुक्रिया, इस बारे में अपडेट कर रहे थे। और कराची में बिजली के मसले के हल के लिए सिंध हुकूमत ने बड़ा फैसला किया है। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ अहमद शेख की ज़ेर सदारत इजलास में कि इलेक्ट्रिक को 500 kV के ग्रिड स्टेशन की तामीर के लिए हॉक्स बे में 40 एकड़ अराजी अलॉट करने की मंजूरी दी गई है। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ अहमद शेख ने कि इलेक्ट्रिक के अफसरों को हिदायत की कि वो अपने मनसूबे पर जल्द अज जल्द काम शुरू करें। इसके अलावा सिंध के मुख्तलिफ अजला में सुई सदरन गैस कंपनी की पाइप लाइनें बिछाने के लिए भी अराजी अलॉटमेंट के अहकामात दिए गए हैं। कराची में बिजली के मसले के हल के लिए सिंध हुकूमत की जानिब से बड़े फैसले किए गए हैं। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ अहमद शेख की ज़ेर सदारत इजलास में कि इलेक्ट्रिक को 500 kV ग्रिड स्टेशन की तामीर के लिए 40 एकड़ अराजी अलॉट करने की मंजूरी दी गई है। कमिश्नर कराची ने सोशल मीडिया पर दूध की खरीदारी बाइकआउट मुहिम का आगाज कर दिया। कमिश्नर कराची ने सार्फिन को 16 जुलाई से महंगा दूध खरीदने का बाइकआउट करने की अपील की है। ट्विटर और फेसबुक पर मुहिम में कमिश्नर कराची ने कहा कि सार्फिन 16 से 20 जुलाई तक महंगा दूध ना खरीदें। आपको अपडेट कर रहे हैं, कमिश्नर कराची ने सोशल मीडिया पर दूध की खरीदारी बाइकआउट मुहिम का आगाज किया है। कमिश्नर कराची ने सार्फिन को 16 जुलाई से महंगा दूध खरीदने का बाइकआउट करने की अपील की है। ट्विटर और फेसबुक पर मुहिम में कमिश्नर कराची ने कहा कि सार्फिन 16 से 20 जुलाई तक महंगा दूध ना खरीदें। अपडेट करेंगे आपको, सिंध पुलिस में आला सतह पर तकर्रियां और तबादले कर दिए गए हैं। ग्रेड 20 के जावेद अकबर रियाज को DIG साउथ जोन कराची तैनात किया गया है। हसन सरदार को SSP थरपारकर और शबीर सेठार को SSP बदीन लगा दिया गया है। SSP मलीर अली रजा, SSP थरपारकर अब्दुल्ला अहमद और SP मलीर ताहिर नूरानी का भी तबादला किया गया है। तीनों अफसरान को सेंट्रल पुलिस ऑफिस रिपोर्ट करने की हिदायत जारी की गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं, सिंध पुलिस में आला सतह पर तकर्रियां और तबादले किए गए हैं और इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी किया जा चुका है। ग्रेड 20 के जावेद अकबर रियाज को DIG साउथ जोन कराची तैनात किया गया है। हसन सरदार को SSP थरपारकर और शबीर सेठार को SSP बदीन लगा दिया गया है। मारूफ मॉडल कंदील बलोच को कत्ल हुए 4 साल हो गए। गुज़िश्ता बरस सेशन कोर्ट ने मुलजिम वसीम को उम्र कैद की सज़ा सुनाई, जबकि मुफ्ती अब्दुल कवी समेत 5 मुलजिमान को बरी कर दिया था। ताहम कत्ल का मामला आज भी ख़त्म नहीं हुआ। मुल्तान से मेहर इमरान की रिपोर्ट देखिए। मारूफ मॉडल अदाकारा कंदील बलोच को 15 जुलाई 2016 को मुल्तान के इलाके गार्डन टाउन में कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने मकतूला के भाइयों वसीम, असलम शाहीन और आरिफ समेत मजहबी स्कॉलर मुफ्ती अब्दुल कवी, जफर हुसैन, हक नवाज और अब्दुल बासित के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। 3 चलने वाले केस में 38 गवाहान के बयानात कलमबंद किए गए। 140 समातों के बाद 27 सितंबर 2019 को फैसला सुनाया गया। मुफ्ती अब्दुल कवी समेत 5 मुलजमान को बरी, जबकि मुलजिम आरिफ को इख्तियारी करार दिया गया। केस में मरकजी मुलजिम वसीम को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। स्टेट ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा की उसमें कि उसके वालिदैन जो थे वो चाहे उसमें उन्होंने राजीनामा करने की कोशिश की, रिजाइल कर गए, अपने बेटों के हक में उन्होंने बयान दिए। प्रोसिक्यूशन ने सजा बढ़ाने जबकि मुलजिम वसीम ने हाई कोर्ट में सजा पर नजरसानी की अपील दायर कर रखी है। इस केस में पहले
7 मुलजमान थे, जिसमें से एक मुलजिम जो था वो एब्सकांड कर गया, उसकी हद तक ट्रायल नहीं हुआ। बाकी जो 6 मुलजमान थे उनका बाकायदा ट्रायल हुआ। तिहारी बाई को सऊदी अरब से गिरफ्तार करके मुल्तान लाया गया, जिसका ट्रायल अभी भी जारी है। वाज़ेह रहे कि अदालत ने कंदील बलोच के वालिदैन की जानिब से राजीनामा मुस्तरद कर दिया था। इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने दूसरी शादी के मामले पर राय दे दी। दूसरी शादी के लिए पहली बीवी की इजाज़त लेने को गैर ज़रूरी करार दे दिया। शौहर के लिए सालिसी कौंसिल और सिविल जज से इजाज़त लेना भी ज़रूरी नहीं। बैक वक्त 4 बीवियों को निकाह में रखना जायज़ है। इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने रिपोर्ट सेनेट की कानून और इंसाफ कमेटी में जमा करा दी है। आपको अपडेट कर रहे हैं, इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने दूसरी शादी के मामले पर राय दे दी है। दूसरी शादी के लिए पहली बीवी की इजाज़त लेने को गैर ज़रूरी करार दे दिया गया है। इस्लामी नजरियाती कौंसिल की दूसरी शादी के मामले पर शहरियों ने मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। खवातीन का कहना है कि दूसरी शादी की इजाज़त ना लेने का मतलब चोरी है, इजाज़त लेनी चाहिए। देखें, जो उसकी पहली बीवी होती है उसका हक है, ये वो उसे इजाज़त ले फिर कर सकता है अगर उसको ज़रूरत है, और अगर ज़रूरत नहीं है तो उसी के साथ गुजारा करे। इजाज़त के बगैर क्या पहली बीवी से इजाज़त लेके करेगा तो गलती है, वो करने भी नहीं देगी कभी भी। सबसे बड़ी बात है वो ये देखे वो उसके हुकूक पूरे करेगा, सबसे बड़ी चीज़ यही है, और इसके अलावा तो कुछ नहीं कह सकते। मर्द अगर बगैर इत्तला के बगैर इजाज़त के दूसरी शादी कर रहा है तो इसका मतलब है कि एक चोरी है, उसको पता है कि वो इंसाफ नहीं कर सकता। इट शुड नॉट बी। इस्लाम में इस चीज़ की इजाज़त है कि पहले तुम अपनी मशवरत से करो फर्स्ट ऑफ ऑल, और दूसरी बात अपनी पहली बीवी से पूछो कि मैं दूसरी शादी करने का मतलब करना चाह रहा हूँ या जो भी है, तो फिर अगर उसकी मशवरत से करो। सर लेनी चाहिए मेरे हिसाब से, उसका हक बनता है कि आप उसके लिए घर में दूसरी बंदी लेकर आ रहे हो तो उसको पता होना चाहिए। पंजकोर में गजाक वादी के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर दहशतगर्दों के हमले में 3 अहलकार शहीद और 1 अफसर समेत 8 अहलकार जख्मी हो गए हैं। ISPR के मुताबिक जख्मियों को CMH कोयटा मुंतकिल कर दिया गया है, जहां 5 जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। पंजगोर में गजाक वादी के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर दहशतगर्दों ने हमला किया है, जिसके नतीजे में 3 अहलकार शहीद और 1 अफसर समेत 8 अहलकार जख्मी हो गए हैं। आर्मी चीफ ने कैंसर का शिकार 15 साला लड़के की मिलने की ख्वाहिश पूरी कर दी। कोर हेडक्वार्टर्स कराची में वीडियो लिंक के जरिए मुलाकात हुई। DG ISPR के मुताबिक अली रजा गुज़िश्ता 1 साल से चौथी स्टेज के कैंसर में मुब्तला हैं। अली रजा ने आर्मी चीफ से मुलाकात और पाक फौज में शमूलियत की ख्वाहिश जाहिर की थी। आर्मी चीफ ने अली रजा के जज्बे को सराहा और सेहतयाबी के लिए दुआ की। अली रजा ने आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया और कहा कि वो वर्दी पहनकर बहुत खुश है। अली रजा है, मैं कैंसर का मरीज हूँ। मुझे पाकिस्तान आर्मी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। मेरी ख्वाहिश है मैं आर्मी में जाके अपने मुल्क की हिफाजत करूँ। आज वर्दी पहन के मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मैं आर्मी चीफ का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ। पाक फौज। महकमा तालीम फैसलाबाद ने 18 साल बाद 143 जाली असातिज़ा पकड़ लिए। तस्दीकी अमल में डिग्रियां और कुछ तकर्रुरनामे बोगस पाए गए। जाली असातिज़ा 12 से 18 साल तक तनख्वाहें ले रहे थे, जबकि DO एलिमेंट्री फीमेल मिसेज रजिया तबस्सुम ने केसेस एंटी करप्शन को भिजवा दिए हैं। जहांगीर अशरफ की रिपोर्ट देखिए। महकमा तालीम फैसलाबाद में बोगस भर्तियों की बड़ी खेप पकड़ी गई। DO एलिमेंट्री रजिया तबस्सुम ने वेरिफिकेशन के दौरान 18 साल से सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाली 143 बोगस फीमेल एजुकेटर्स को पकड़ लिया। रिकॉर्ड चेक करने के दौरान इन एजुकेटर्स में से किसी की डिग्रियां बोगस निकली तो किसी की ज्वाइनिंग और तकर्री के लेटर्स का रिकॉर्ड ही महकमे के पास मौजूद नहीं। 143 बोगस टीचर्स की हमारे पास एक लिस्ट आई, जिसमें इस तरह की सूरत हाल है कि ना तो उनके ऑर्डर्स हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट से, हमारे ऑफिस से इशू हुए हैं। साल 2002 से 2008 तक मुख्तलिफ अदवार में भर्तियों के दौरान इन खवातीन की तरफ से बोगस डॉक्यूमेंट्स की मदद से महकमा तालीम में नौकरी हासिल की गई और इस वक्त के अफसरान भी आंखें बंद करके इनको स्कूल्स में ज्वाइनिंग करवा दी गई। बोगस एजुकेटर्स 18 साल से बोगस भर्तियों पर तनख्वाहें ले रहे थे। हम इंशाल्लाह सारा जो काम है वो दोबारा नए सिरे से कर रहे हैं और 143 की जो लिस्ट है उसको हमने पूरा स्क्रूटनाइज कर लिया है और इस वक्त जो उनके केसेस हैं वो एंटी करप्शन डिपार्टमेंट में भिजवाए जा रहे हैं ताकि उस पर मजीद कार्रवाई हो सके। DO एलिमेंट्री फीमेल मिस रजिया तबस्सुम ने बोगस टीचर्स के केसेस एंटी करप्शन को भिजवा दिए हैं। महकमाना अफसरान या मुलाजमीन के मुलव्वस होने और बोगस एजुकेटर्स से तनख्वाहों की रिकवरी के लिए तहकीकात महकमा एंटी करप्शन करेगा। कैमरामैन शाहजेब के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद।
آٹو انڈسٹری معاشی سست روی کے بھنور میں پھنس گئی۔ پاکستان میں گاڑیوں کے فروخت میں 54% تک کمی آ گئی۔ 11 سال بعد کاروں کی فروخت 1 لاکھ سے بھی نیچے گر گئی ہے۔ آل پاکستان آٹو مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے مطابق گزشتہ مالی سال جولائی سے جون کے اختتام تک ملک میں مجموعی طور پر 96,455 کاریں خریدی گئیں، جو مالی سال 2019 سے 1,11,000 کم ہے۔ لاک ڈاؤن کے باعث اپریل میں گاڑیوں کی فروخت صفر رہی۔ مئی سے دوبارہ خریداری کا آغاز ہوا۔ 2009 کے بعد پہلی بار کاروں کی خریداری 1 لاکھ سے کم رہی۔ رپورٹ کے مطابق مالی سال کے دوران 13,70,000 موٹر سائیکلیں اور 3 ویلرز خریدے گئے، جو پہلے سے 4,12,000 کم ہے۔ سال کے دوران بسوں اور ٹرکوں کی فروخت میں 40%، پک اپس کی فروخت میں 52.5% اور ٹریکٹرز کی فروخت میں 35% کمی ریکارڈ کی گئی۔ اقتصادی ماہرین کے مطابق گاڑیوں کی فروخت میں کمی صرف کورونا کی وجہ سے ہی نہیں ہوئی، معاشی اور تجارتی سرگرمیاں کم ہونے کے باعث بھی گاڑیوں کی فروخت میں کمی ہو رہی ہے۔ چیئرمین ٹاسک فورس برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ڈاکٹر عطاء الرحمان نے پاکستانیوں کو بڑی خوشخبری سنا دی ہے۔ پروگرام دستک میں گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ کراچی یونیورسٹی کے انٹرنیشنل سینٹر فار بایولوجیکل سائنسز اور چینی کمپنی کا کرونا ویکسین کی تیاری کے حوالے سے معاہدہ طے پا گیا ہے۔ مارچ 2021 تک پاکستان میں کرونا ویکسین دستیاب ہوگی۔ توسط سے ایک بریکنگ نیوز بھی دینا چاہوں گا کہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ پاکستان میں یہ ہوئی ہے کہ جو کراچی یونیورسٹی میں انٹرنیشنل سینٹر فار کیمیکل اینڈ بایولوجیکل سائنسز ہے، جو ملک کا سب سے بڑا تحقیقی ادارہ ہے، اس نے چائنا کے ساتھ ایک ایگریمنٹ، چائنیز کمپنی کے ساتھ ایک ایگریمنٹ اب سائن ہو گیا ہے کہ ویکسین کے کلینکل ٹرائلز، کورونا وائرس کے خلاف جو ویکسین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں، اب پاکستان میں کیے جائیں گے۔ اس کی اپلیکیشن ڈریپ کو دی جا چکی ہے، اور جیسے ہی ڈریپ سے اپروول ہوگا تو یہاں پہ پھر کلینکل ٹرائلز ملک بھر میں شروع ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، کلینکل ٹرائلز کے کامیاب ہونے کے حوالے سے آپ کا اندازہ کیا، اور پھر آپ کا اندازہ کیا کہتا ہے کہ یہ ویکسین مارکیٹ کے اندر کب تک دستیاب ہو جائے گی؟ اگلے 3 مہینے میں یہ کلینکل ٹرائلز ہوں گے۔ اس کے بعد اگر یہ کامیاب رہتے ہیں، چائنا میں بھی اور پاکستان میں بھی تینوں فیزز، فیز 1، فیز 2، فیز 3، تو پھر اس کا لارج اسکیل مینوفیکچر شروع ہوگا، اور مجھے لگتا ہے کہ فروری مارچ تک اگر ہر چیز سموتھلی جاتی ہے، کوئی رکاوٹ نہیں آتی، تو پاکستان میں یہ بڑے پیمانے پہ ویکسین انشاءاللہ ملنی شروع ہو جائیں گی۔ اور آپ کو اپڈیٹ کریں گے، لاہور میں صفائی کے نئے نظام کا ابتدائی خاکہ تیار کر لیا گیا ہے، جس کے مطابق لاہور کو ماہانہ فیس وصولی کے لیے 6 زونز میں تقسیم کیا جائے گا۔ پوش علاقوں، مڈل کلاس اور لوئر مڈل کلاس علاقوں میں علیحدہ ریٹس ہوں گے۔ مکان کے فی اسکوائر فٹ کے حساب سے صفائی فیس وصول کی جائے گی۔ صفائی کا نیا کانٹریکٹ 7 سال کے لیے کیا جائے گا۔ لاہور میں صفائی کے نئے نظام کا ابتدائی خاکہ تیار کر لیا گیا ہے، جس کے مطابق لاہور کو ماہانہ فیس وصولی کے لیے 6 زونز میں تقسیم کیا جائے گا۔ پوش علاقوں، مڈل کلاس اور لوئر مڈل کلاس علاقوں میں علیحدہ ریٹس ہوں گے، اور مکان کے فی اسکوائر فٹ کے حساب سے فیس وصول کی جائے گی۔ خادم انسانیت عبدالستار ایدھی کا مشن جاری رکھنے کے تناظر میں ایدھی فاؤنڈیشن نے کراچی میں ایمرجنسی میڈیکل سروس شروع کر دی ہے۔ عبدالستار ایدھی کی انسانی جان کی حفاظت، ابتدائی طبی امداد، روزگار کے لیے فنی مہارت کی تربیت، تعلیم اور صحت کی سہولیات کی فراہمی کا مشن جاری ہے، جس کے تحت ایدھی فاؤنڈیشن نے کراچی میں ایمرجنسی میڈیکل سروس کا آغاز بلدیہ ٹاؤن سے کر دیا ہے۔ ہماری سروس جو ہے وہ بلدیہ ٹاؤن سے شروع ہو چکی ہے، اور ایک یونٹ اس کا جو ہے وہ ہم نے اس کا آغاز کر دیا ہے، اور مزید جیسے جیسے نئی ایمبولینسز آتی جائیں گی، ہم اس کو تمام سینٹروں میں کراچی کے مختلف جگہوں پہ تعینات کرتے جائیں گے۔ فیصل ایدھی کے مطابق ایدھی فاؤنڈیشن کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے یہ سروس ایک سنگ میل ہے۔ 4 مہینے کا کورس ہے ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین کا۔ یہاں پہ ٹیکنیشین بنانے کے بعد ہم نے ایک ایمبولینس سروس شروع کی ہے، جس میں ان کو ہم تعینات کرتے ہیں، ان کو ہم اکوپمنٹ دیتے ہیں، سامان دیتے ہیں، فرسٹ ایڈ کٹیں دیتے ہیں، اور ان کو ہر طرح کی جو ہے وہ جدید ٹریننگ دیتے ہیں۔ فیصل ایدھی کا کہنا تھا کہ ایدھی ایمرجنسی میڈیکل سروس کے لیے ریسکیو عملے کو کورس کرایا جا رہا ہے۔ جدید تربیت کے بعد ریسکیو عملے کو ایدھی ایمرجنسی میڈیکل سروس میں تعینات کیا جا رہا ہے۔ جاوید قائم خانی، 24 نیوز، کراچی۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے دوسری شادی کے معاملے پر رائے دے دی۔ دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی کی اجازت لینے کو غیر ضروری قرار دے دیا۔ شوہر کے لیے ثالثی کونسل اور سول جج سے اجازت لینا بھی ضروری نہیں۔ بیک وقت 4 بیویوں کو نکاح میں رکھنا جائز ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے رپورٹ سینٹ کی قانون و انصاف کمیٹی میں جمع کرا دی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اسلامی نظریاتی کونسل نے دوسری شادی کے معاملے پر رائے دے دی ہے۔ دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی کی اجازت لینے کو غیر ضروری قرار دے دیا گیا ہے۔
اسلامی نظریاتی کونسل کی دوسری شادی کے معاملے پر شہریوں نے ملے جلے رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ خواتین کا کہنا ہے کہ دوسری شادی کی اجازت نہ لینے کا مطلب چوری ہے، اجازت لینی چاہیے۔ دیکھیں جو اس کی پہلی بیوی ہوتی ہے اس کا حق ہے، یہ وہ اسے اجازت لے پھر کر سکتا ہے اگر اس کو ضرورت ہے، اور اگر ضرورت نہیں ہے تو اسی کے ساتھ گزارا کرے۔ اجازت کے بغیر کیا پہلی بیوی سے اجازت لے کے کرے گا تو غلطی ہے، وہ کرنے بھی نہیں دے گی کبھی بھی۔ سب سے بڑی بات ہے وہ یہ دیکھیں وہ اس کے حقوق پورے کرے گا، سب سے بڑی چیز یہی ہے، اور اس کے علاوہ تو کچھ نہیں کہہ سکتے۔ مرد اگر بغیر اطلاع کے بغیر اجازت کے دوسری شادی کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایک چوری ہے، اس کو پتہ ہے کہ وہ انصاف نہیں کر سکتا۔ اٹ شوڈ ناٹ بی۔ اسلام میں اس چیز کی اجازت ہے کہ پہلے تم اپنی مشاورت سے کرو فرسٹ آف آل، اور دوسری بات اپنی پہلی بیوی سے پوچھو کہ میں دوسری شادی کرنے کا مطلب کرنا چاہ رہا ہوں یا جو بھی ہے، تو پھر اگر اس کی مشاورت سے کرو۔ سر لینی چاہیے میرے حساب سے، اس کا حق بنتا ہے کہ آپ اس کے لیے گھر میں دوسری بندی لے کر آ رہے ہو تو اس کو پتہ ہونا چاہیے۔ پنجگور میں گجاک وادی کے قریب سیکورٹی فورسز کی گاڑی پر دہشت گردوں کے حملے میں 3 اہلکار شہید اور 1 افسر سمیت 8 اہلکار زخمی ہو گئے ہیں۔ ISPR کے مطابق زخمیوں کو CMH کوئٹہ منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں 5 زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پنجگور میں گجاک وادی کے قریب سیکورٹی فورسز کی گاڑی پر دہشت گردوں نے حملہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں 3 اہلکار شہید اور 1 افسر سمیت 8 اہلکار زخمی ہو گئے ہیں۔ آرمی چیف نے کینسر کا شکار 15 سالہ لڑکے کی ملنے کی خواہش پوری کر دی۔ کور ہیڈ کوارٹرز کراچی میں ویڈیو لنک کے ذریعے ملاقات ہوئی۔ DG ISPR کے مطابق علی رضا گزشتہ 1 سال سے چوتھی سٹیج کے کینسر میں مبتلا ہیں۔ علی رضا نے آرمی چیف سے ملاقات اور پاک فوج میں شمولیت کی خواہش ظاہر کی تھی۔ آرمی چیف نے علی رضا کے جذبے کو سراہا اور صحت یابی کے لیے دعا کی۔ علی رضا نے آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ وہ وردی پہن کر بہت خوش ہے۔ نام علی رضا ہے، میں کینسر کا مریض ہوں۔ مجھے پاکستان آرمی سے بہت زیادہ محبت ہے۔ میری خواہش ہے میں آرمی میں جا کے اپنے ملک کی حفاظت کروں۔ آج وردی پہن کے میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ میں آرمی چیف کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پاک فوج۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد نے 18 سال بعد 143 جعلی اساتذہ پکڑ لیے۔ تصدیقی عمل میں ڈگریاں اور کچھ تقرر نامے بوگس پائے گئے۔ جعلی اساتذہ 12 سے 18 سال تک تنخواہیں لے رہے تھے، جبکہ DO ایلیمنٹری فیمیل مسز رضیہ تبسم نے کیسز اینٹی کرپشن کو بھجوا دیے ہیں۔ جہانگیر اشرف کی رپورٹ دیکھیے۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد میں بوگس بھرتیوں کی بڑی کھیپ پکڑی گئی۔ DO ایلیمنٹری رضیہ تبسم نے ویریفیکیشن کے دوران 18 سال سے سرکاری اسکولوں میں پڑھانے والی 143 بوگس فیمیل ایجوکیٹرز کو پکڑ لیا۔ ریکارڈ چیک کرنے کے دوران ان ایجوکیٹرز میں سے کسی کی ڈگریاں بوگس نکلیں تو کسی کی جوائننگ اور تقرری کے لیٹرز کا ریکارڈ ہی محکمے کے پاس موجود نہیں۔ 143 بوگس ٹیچرز کی ہمارے پاس ایک لسٹ آئی، جس میں اس طرح کی صورتحال ہے کہ نہ تو ان کے آرڈرز ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے ہمارے آفس سے ایشو ہوئے ہیں۔ سال 2002 سے 2008 تک مختلف ادوار میں بھرتیوں کے دوران ان خواتین کی طرف سے بوگس ڈاکومنٹس کی مدد سے محکمہ تعلیم میں نوکری حاصل کی گئی، اور اس وقت کے افسران بھی آنکھیں بند کر کے ان کو سکولز میں جوائننگ کروا دی گئی۔ بوگس ایجوکیٹرز 18 سال سے بوگس بھرتیوں پر تنخواہیں لے رہے تھے۔ ہم انشاءاللہ سارا جو کام ہے وہ دوبارہ نئے سرے سے کر رہے ہیں، اور 143 کی جو لسٹ ہے اس کو ہم نے پورا اسکروٹنائز کر لیا ہے، اور اس وقت جو ان کے کیسز ہیں وہ اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ میں بھجوائے جا رہے ہیں تاکہ اس پہ مزید کارروائی ہو سکے۔ DO ایلیمنٹری فیمیل مس رضیہ تبسم نے بوگس ٹیچرز کے کیسز اینٹی کرپشن کو بھجوا دیے ہیں۔ محکمانہ افسران یا ملازمین کے ملوث ہونے اور بوگس ایجوکیٹرز سے تنخواہوں کی ریکوری کے لیے تحقیقات محکمہ اینٹی کرپشن کرے گا۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ آٹو انڈسٹری معاشی سست روی کے بھنور میں پھنس گئی۔ پاکستان میں گاڑیوں کی فروخت میں 54% تک کمی آ گئی۔ 11 سال بعد کاروں کی فروخت 1 لاکھ سے بھی نیچے گر گئی ہے۔ آل پاکستان آٹو مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے مطابق گزشتہ مالی سال جولائی سے جون کے اختتام تک ملک میں مجموعی طور پر 96,455 کاریں خریدی گئیں، جو مالی سال 2019 سے 1,11,000 کم ہے۔ لاک ڈاؤن کے باعث اپریل میں گاڑیوں کی فروخت صفر رہی۔ مئی سے دوبارہ خریداری کا آغاز ہوا۔ 2009 کے بعد پہلی بار کاروں کی خریداری 1 لاکھ سے کم رہی۔ رپورٹ کے مطابق مالی سال کے دوران 13,70,000 موٹر سائیکلیں اور 3 ویلرز خریدے گئے، جو پہلے سے 4,12,000 کم ہے۔ سال کے دوران بسوں
और ट्रकों की फरोख्त में 40%, पिकअप्स की फरोख्त में 52.5% और ट्रैक्टर्स की फरोख्त में 35% कमी रिकॉर्ड की गई। इक्तिसादी माहिरीन के मुताबिक गाड़ियों की फरोख्त में कमी सिर्फ कोरोना की वजह से ही नहीं हुई, मुआशी और तजारती सरगर्मियां कम होने के बायस भी गाड़ियों की फरोख्त में कमी हो रही है। चेयरमैन टास्क फोर्स बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी डॉक्टर अताउर रहमान ने पाकिस्तानियों को बड़ी खुशखबरी सुना दी है। प्रोग्राम दस्तक में गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि कराची यूनिवर्सिटी के इंटरनेशनल सेंटर फॉर बायोलॉजिकल साइंसेज और चीनी कंपनी का कोरोना वैक्सीन की तैयारी के हवाले से मुआहदा तय पा गया है। मार्च 2021 तक पाकिस्तान में कोरोना वैक्सीन दस्तयाब होगी। तवज्जो से एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी देना चाहूँगा कि एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट पाकिस्तान में ये हुई है कि जो कराची यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल सेंटर फॉर केमिकल एंड बायोलॉजिकल साइंसेज है, जो मुल्क का सबसे बड़ा तहकीकी इदारा है, उसने चाइना के साथ एक एग्रीमेंट, चाइनीज़ कंपनी के साथ एक एग्रीमेंट अब साइन हो गया है कि वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल्स, कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ जो वैक्सीन डेवलपमेंट हो रही हैं, अब पाकिस्तान में किए जाएंगे। इसकी एप्लीकेशन ड्रैप को दी जा चुकी है और जैसे ही ड्रैप से अप्रूवल होगा तो यहाँ पे फिर क्लिनिकल ट्रायल्स मुल्क भर में शुरू हो जाएंगे। तो डॉक्टर साहब, क्लिनिकल ट्रायल्स के कामयाब होने के हवाले से आपका अंदाजा क्या, और फिर आपका अंदाजा क्या कहता है कि ये वैक्सीन मार्केट के अंदर कब तक दस्तयाब हो जाएगी? अगले 3 महीने में ये क्लिनिकल ट्रायल्स होंगे। उसके बाद अगर ये कामयाब रहते हैं चाइना में भी और पाकिस्तान में भी तीनों फेजेस, फेज़ 1, फेज़ 2, फेज़ 3, तो फिर इसका लार्ज स्केल मैन्युफैक्चर शुरू होगा। और मुझे लगता है कि फरवरी मार्च तक अगर हर चीज़ स्मूथली जाती है, कोई रुकावट नहीं आती, तो पाकिस्तान में ये बड़े पैमाने पे वैक्सीन इंशाल्लाह मिलनी शुरू हो जाएंगी।